सुनो, जिंदगी पुकार रही है तुमको, बढ़े चलो। दी स्टैंडर्ड कॉलेज, रोशन, पुरअज़्म और सेहतमंद मुस्तकबिल का अमीन। जिंदगी को बावकार तरीके से रवादावा रखने और नौजवानों के महफूज मुस्तकबिल के लिए स्टैंडर्ड कॉलेज ने ऑनलाइन क्लासेस का आगाज किया है, ताकि हमारे बच्चे तालीम की शाहराह पर गामजन रहें। गैर यकीनी हालात में यकीनी मुस्तकबिल। दी स्टैंडर्ड कॉलेज के साथ एडमिशन ओपन। FSC, ICS, ICOM, FA, BS Zoology, Chemistry, Physics, Math, CS, IT, Economics, English, Psychology, BBA, BA, BSc, BCom। आए पाकिस्तान को आगे बढ़ाएं, मुहतात होकर और एतमाद के साथ। दी स्टैंडर्ड कॉलेज, गर्ल्स कैंपसेस, पेरिस रोड, हाजीपुरा रोड, सैदपुर रोड खिचियां, बॉयज कैंपस, सर्कुलर रोड। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग और कैसी तैयारी चल रही है? उम्मीद है कि आपको जितने भी क्वेश्चंस हमने आज तक पढ़ लिए हैं वो सारे क्लियर हो चुके होंगे। तो आज हम नया चैप्टर स्टार्ट करने जा रहे हैं, चैप्टर नंबर 7। और इस चैप्टर नंबर 7 में हम 2 क्वेश्चंस जो है वो बस रेडी करेंगे। और पेज नंबर 219 पे जो क्वेश्चन नंबर 2 है, गाहक और बैंक के बाहमी ताल्लुकात पर तफसील से रोशनी डालें, ये करेंगे। ठीक है जी, बैंकर और गाहक के दरमियान ताल्लुकात। तो बेटा सबसे पहले फिर ज़हन में रखना है कि हमें सबसे पहले डेफिनेशन जो है वो बैंकर की, फिर हमें सेकंड डेफिनेशन गाहक की पहले ये एक्सप्लेन करनी है। देन हमें ताल्लुकात की तरफ जाना है कि उनके क्या आपस में ताल्लुकात होंगे और उनके क्या पॉइंट्स बनते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बैंक और गाहक के ताल्लुकात में पढ़ते हैं बैंक किसे कहते हैं, और ये आप पहले बार बार पढ़ चुके हैं। यानी बैंक एक ऐसा इदारा है जो कि ज़र का कारोबार करता है। ये अवाम की बची हुई रकूम या अवाम की बचाई हुई रकूम को वसूल करता है और बतौर अमानत अपने पास रखता है। फिर इन जमाशुदा रकूम से ज़रूरतमंद लोगों को पैदावारी और गैर पैदावारी कर्जों कामों के लिए कर्जे देता है। कम शरह सूद पर अमानतें लेता है और ज़्यादा शरह सूद पर ये कर्जे देता है। ये फिर दोनों का जो डिफरेंस होता है ये इसका प्रॉफिट होगा। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि बैंकर वो शख्स है जो हिसाब जारी करता है, गाहकों के चेक अदा करता है और अपने ग्राहकों के चेकों की दूसरे बैंकों से वसूली करता है। जी बेटा, क्लियर हो गया। सेकंड, अब गाहक की तारीफ करते हैं कि गाहक से क्या मुराद है। गाहक से मुराद ऐसा शख्स है जो किसी बैंक में अपना हिसाब किताब रखता है, यानी वो शख्स जो बैंक में जारी हिसाब या बचत का हिसाब रखता हो, यानी इसने बैंक में रकम जमा करवाई हो और वो बैंक के नाम पे चेक इशू कर सकता हो रकम निकलवाने के लिए। ठीक हो गया जी। ये 2 डेफिनेशंस लिखने के बाद हम लोगों ने बेटा फिर बताना है कि बैंकर और गाहक के ताल्लुकात क्या है। तो जब हम बैंक और गाहक के ताल्लुकात की तरफ आते हैं तो हमारे पास सबसे पहला बुनियादी ताल्लुकात है। और बुनियादी ताल्लुकात को हम 2 कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। यानी बुनियादी ताल्लुकात के हैं कर्जा और मकरूज के। और कर्जा और मकरूज को हम 2 हिस्सों में डिवाइड करते हैं। क्यों डिवाइड करते हैं कि एट ए टाइम जो कस्टमर है वो कर्ज देने वाला भी है और बाद औक़ात वो कर्ज लेने वाला भी हो जाता है। और सेम यही पोजीशन बैंक की भी होती है कि वो अक्सर जो है वो कर्ज लेने वाला होता है लोगों से और जो है उसी को आगे यूटिलाइज करके लोगों को कर्ज देने वाला भी होता है। तो कैसे उसको हम 2 कैटेगरीज में करते हैं। नंबर 1, गाहक बतौर कर्जा और बैंक बतौर मकरूज। और सेकंड है गाहक बतौर मकरूज और बैंक बतौर कर्जा। तो पहले पॉइंट को एक्सप्लेन करते हैं। गाहक बतौर कर्जा
اور بینک بطور مقروض. قرضہ کہتے ہیں قرضہ دینے والا اور مقروض کہتے ہیں قرض لینے والا. یعنی گاہک جو ہے وہ قرضہ دینے والا ہے اور بینک جو ہے وہ اس کا مقروض ہے. کیسے؟ تو بیٹا قرضہ اور مقروض یعنی ڈیٹر اور کریڈیٹر کی حیثیت سے بینکار اور گاہک کے تعلقات کو آپ کیسے دیکھ سکتے ہیں کہ گاہک اور بینک کا ایک بنیادی تعلق ہے یہ قرضہ اور مقروض کا. کیسے؟ یعنی جب کسٹمر بینک میں رقم جمع کرواتا ہے تو کسٹمر جو ہے وہ کیا بن جاتا ہے؟ قرضہ. اور بینک اس کا کیا بن جاتا ہے؟ مقروض. اس کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ گاہک جب رقم جمع کرواتا ہے تو اس نے بینک سے رقم لینی ہوتی ہے. بینک کے پاس وہ امانت ہے, بینک کے لیے وہ کیا ہے؟ ذمہ داری ہے, لائبلٹی ہے, اس لیے بینک اس کا مقروض کہلاتا ہے. اور قرضہ کو یہ حق حاصل ہے یعنی کسٹمر کو کہ جب چاہے وہ بینک کے قواعد و ضوابط پہ عمل کرتے ہوئے اپنی رقم واپس لے سکتا ہے. پھر بیٹا دوسرا, گاہک بطور مقروض اور بینک بطور قرضہ. یعنی یہاں پر گاہک مقروض ہوگا قرضہ لینے والا اور بینک قرضہ دینے والا ہوگا. تو یہ کس طرح سے ہوتا ہے کہ اگر گاہک نے بینک سے قرضہ لیا ہو یا پھر اوور ڈرافٹ کی فیسلٹی اس کو ملی ہو تو ایسی صورت میں گاہک مقروض ہو گیا کیونکہ اس نے بینک کے پیسے یوز کر رہا ہے وہ, اور بینک بطور قرضہ ہو گیا جس نے اس جو شخص ہے اس کو قرضہ دیا ہوا ہے. اور یہ قرضہ گاہک کی درخواست پر جاری کیا جاتا ہے اور بینک اس پر سود بھی لیتا ہے. ٹھیک ہے جی بیٹا, سمجھ آ گئی کہ قرضہ اور مقروض کی حیثیت سے ان کے کیا تعلقات ہیں. یہ پہلا پوائنٹ تھا. اس کے بعد دیگر پوائنٹس کی طرف آئیں, دیگر تعلقات کی طرف آئیں تو سیکنڈ نمبر جو پوائنٹ ہے, کیونکہ پہلا پوائنٹ یہ ہے آپ کا, سیکنڈ پوائنٹ تحویل کار اور تحویل دار. اب یہ تحویل کار کیا ہوتا ہے اور تحویل دار کیا ہوتا ہے, یہ تھوڑا سا میں اس پوائنٹ کو ایکسپلین کرتا ہوں تو آپ کو سمجھ آ جائے گی. جب ہم لوگ بینک میں اپنے ضروری ڈاکومنٹس, جیولری وغیرہ, زیور, چاندی یا جیسا میں نے بات کی ڈاکومنٹس کی, وہ رکھتے ہیں بہترین حفاظت کے لیے بینک کے پاس, تو ہمارا اور بینک کے درمیان تحویل دار اور تحویل کار کا رشتہ قائم ہو جاتا ہے. اس میں تحویل کار بیلر اور تحویل دار بیلی کہلاتا ہے. اب مقصد کیا ہوتا ہے کہ ہمارا مقصد ہوتا ہے کہ ہماری چیزیں بینک کے پاس سیو رہے گی, اور بینک کا مقصد کیا ہوتا ہے کہ وہ ہمیں لاکر فراہم کرتا ہے اور اس کے بدلے میں وہ کچھ چارجز لیتا ہے. ٹھیک ہے جی. تو ایسی صورت میں اب آپ کو آئیڈیا تو ہو گیا ہوگا کہ تحویل کار ہوا کون ہوا. ٹھیک ہے, یعنی بینک اپنے پاس رکھتا ہے, یہ تحویل کار ہے, اور ہم بینک کے پاس رکھواتے ہیں تو ہم کیا ہوئے؟ تحویل دار. ٹھیک ہو گیا جی. اس کے بعد تھرڈ پوائنٹ ہے راہن اور مرتہن. راہن اور مرتہن اس کو اس طرح سے ایکسپلین کر سکتے ہیں کہ بعض اوقات بینک کا گاہک جو ہے وہ قرضہ حاصل کرنے کے لیے بینک سے کانٹیکٹ کرتا ہے اور قرضے کے لیے اپلیکیشن دیتا ہے, اور ضمانت کے طور پہ وہ بینک کو کچھ جو ہے وہ اشیاء ڈپازٹ کرتا ہے, یعنی بینک کے پاس گروی رکھواتا ہے. وہ گروی رکھوانا رہن کہلاتا ہے. مثلا دکان ہو, مکان ہو, زمین ہے, ٹھیک ہے, وہ بینک کے پاس بطور رہن رکھوا دے گا, جس کے نتیجے میں گاہک اور بینک کے درمیان راہن اور مرتہن کا ایک تعلق قائم ہو جاتا ہے, یعنی مارٹگیجی اور مارٹگیجر. مارٹگیجر یعنی جو راہن ہے وہ ہمارا گاہک ہوگا, اور مرتہن کون ہوگا؟ بینک ہوگا. راہن جو کہ
قرضے پہ رقم لیتا ہے اپنی چیزیں گروی رکھ کے، اور مرتہن جو کہ قرضہ دیتا ہے کسی کی چیزیں گروی رکھ کے اپنے پاس۔ تو اس طرح سے آپ کو یہ 2 پوائنٹ کلیئر ہو چکے ہوں گے، تحویل کار اور تحویلدار کا بھی، رہن اور مرتہن کا بھی۔ تو پھر تحویل کار اور تحویلدار سے کیا مراد تھی کہ اکثر اوقات لوگ اپنے جو قیمتی چیزیں ہیں وہ بینک کے پاس رکھوا دیتے ہیں تاکہ بحفاظت وہاں پر رہے، تو ایسی صورت میں بینک اور کسٹمر میں تحویلدار اور تحویل کار کا ایک رشتہ قائم ہو جاتا ہے، اور اگر یہ اشیاء کو کسی قسم کا نقصان پہنچے تو تمام قسم کی ذمہ داری پھر بینک پر ہی ہوگی، کیونکہ ہم نے بینک میں رکھوایا ہی حفاظت کے پوائنٹ آف ویو سے تھا۔ رہن اور مرتہن، اگر لوگ بینک سے قرضہ لیتے ہیں تو اس صورت میں بینک کو کچھ قیمتی دستاویزات یا اپنی پراپرٹی وغیرہ گروی رکھواتے ہیں۔ اس طرح سے رہن اور مرتہن کا ایک رشتہ قائم ہو جاتا ہے، جس میں جو کسٹمر ہوتا ہے وہ رہن اور جو بینکر ہوتا ہے وہ مرتہن کہلاتا ہے، یعنی گروی رکھ کے قرضہ دینے والا اور یہ چیزیں گروی رکھ کے قرضہ لینے والے۔ پھر ہے جی ایجنٹ اور مالک کا رشتہ۔ بینکار جب اپنے کسٹمر کی ہدایات پر کوئی کام سر انجام دیتا ہے تو اس بنا پر بینک اور گاہک کے درمیان ایک رشتہ قائم ہو جاتا ہے ایجنٹ اور پرنسپل کا، یعنی مالک کا۔ بینکار ایجنٹ کہلاتا ہے اور گاہک جو ہے اس کا پرنسپل ہوتا ہے، کیونکہ وہ آنر ہوتا ہے چیزوں کا، ٹھیک ہے۔ تو گاہک کیا خدمات سر انجام دیتا ہے اس سلسلے میں، یعنی رقم کی حفاظت کی خدمات اور اس کی منتقلی کی خدمات، یعنی ایز ایجنٹ وہ اپنے پاس رقم رکھتا ہے اپنے مالک کی یعنی کسٹمر کی، اور جب مالک اس کو ہدایت کرے تو وہ کیا کرتا ہے، وہ ان پیسوں کو آگے ٹرانسفر بھی کرتا ہے۔ چیک اور ہنڈیوں کی وصولی اور ادائیگی کا کام بھی بینک کے لیے ایز ایجنٹ کرتا ہے، بینک اپنے کسٹمر کے لیے۔ پھر اگر ہم نے کسی دوسری کمپنی میں انویسٹمنٹ کی ہو تو وہاں سے نفع کی وصولی، بیمہ کی اقساط دینی ہو تو اس کی اقساط دے گا ہمارے بہاف پہ، یا کرائے یا بلوں کی ادائیگی بھی کرے گا ہمارا ایجنٹ بن کے۔ پھر نئی اور پرانی کمپنیوں کے حصص یعنی شیئرز اور تمسکات یعنی ڈیبینچرز وغیرہ کی خرید و فروخت بھی بینک ہمارے ایجنٹ کے طور پہ کرتا ہے۔ اس کے بعد آ جاتا ہے جی مضارب اور ضارب۔ جب کوئی بینک اپنے گاہک کو مضاربہ کے تحت رقم فراہم کرتا ہے تو مضارب اور ضارب کا رشتہ قائم ہو جاتا ہے۔ اب اس میں ضارب کون ہوتا ہے؟ بینک، جو کہ رقم فراہم کرتا ہے، جبکہ گاہک جو ہے وہ مضارب کہلاتا ہے، جو اپنا ہنر شو کرتا ہے، ٹھیک ہے، رقم بینک کی اور ہنر جو ہے وہ گاہک کا۔ تو اس طرح سے دونوں کے درمیان مضارب اور ضارب کی ایک جو ہے نا ریلیشن ایک قائم ہو جاتا ہے۔ پھر بیٹا نمبر 6 خریدار اور فروخت کار۔ سم ٹائم یہ ہوتا ہے کہ ہمیں کسی چیز کی ضرورت ہوتی ہے تو ہم پیسے ہیں تو نقد لے لیتے ہیں، نہیں ہے تو ہم انسٹالمنٹ پہ لے لیتے ہیں، اور سم ٹائم بینک اپنے گاہک کی درخواست پر بازار سے اس کی مطلوبہ شے، ضرورت کی مطلوبہ شے خرید دیتا ہے۔ بینک بس کیا کرتا ہے کہ اصل قیمت میں کچھ منافع اپنا شامل کر لیتا ہے، یعنی اگر کوئی چیز 50,000 کی آئی ہے تو وہ کوئی 2-3 ہزار اس میں کیا کرے گا، اپنا منافع شامل کرے گا، 52 یا 53,000 میں وہ کس کو دے گا، اپنے گاہک کو۔ تو اس طرح سے کسٹمر اور بینکر کے درمیان ایک رشتہ قائم ہو جاتا ہے، کس کا؟ خریدار اور فروخت کار کا، جس میں جو بینکر ہے وہ فروخت کار اور جو کسٹمر ہے وہ خریدار ہوتا ہے۔ پھر جی نمبر 7 پوائنٹ ہے پٹا دار اور پٹا کار۔ جب کبھی بینک کوئی مستاجری معاہدہ کرتا ہے، مستاجری معاہدہ مین لیز ہولڈ ایگریمنٹ، تو اس کے تحت ایک محسوس عرصہ کے لیے کوئی زمین یا مکان دیتا ہے اپنے گاہک کو۔ اب اس میں کیا ہوتا ہے کہ مطلب
गाहक को कोई ज़मीन चाहिए होती है तो वो लीज पे बैंक से ले लेता है, या बैंक की वो मलकियत नहीं है तो वो बैंक के थ्रू लीज करवा लेता है। तो इस तरह से एक ताल्लुक कायम हो जाता है पट्टादार और पट्टाकार का, जिसमें बैंक पट्टादार कहलाता है यानी लाजर जो कि लीज कर रहा है, और गाहक लीज करवा रहा है तो इसलिए ये पट्टा पर लेने वाला कहलाया, और इसको हम पट्टादार कहेंगे, जबकि पट्टा पर देने वाले को हम पट्टाकार कहेंगे। यानी बैंक पट्टाकार और कस्टमर पट्टादार होगा। जी बेटा, क्लियर हुआ पॉइंट। इसके बाद हम आते हैं मुतवल्ली और मुस्तफीद। मुतवल्ली कहते हैं कस्टोडियन, किसी चीज को हिफाजत में रखने वाला। तो जब बैंक अपने गाहक से उनकी कफालती और कीमती अशिया वसूल करता है अपनी हिफाजत में रखने के लिए, तो इसकी हैसियत मुतवल्ली की होती है, ट्रस्टी की। और इसके बरक्स जब बैंक अपने गाहक से रकम वसूल करके मुनाफा की गर्ज से मुख्तलिफ शोबों में इन्वेस्ट करता है या यूज़ करता है, तो उसकी हैसियत मुस्तफीद की होती है। मुस्तफीद कहते हैं बेनिफिशरी, जो फ़ायदा उठाता है। ठीक हो गया जी। तो कोई क्वेश्चन तो नहीं है बेटा, क्लियर है पॉइंट्स। नेक्स्ट है बेटा गुरुकार और गुरुदार। जब बैंक किसी शख्स का माल, उसकी दस्तावेजात गिरवी रखकर सूद पर कर्ज देते हैं, तो दोनों के दरमियान एक रिलेशन कायम हो जाता है गुरुकार और गुरुदार का। इस सूरत में बैंक क्या कहलाता है? गुरुदार, जबकि गुरुकार जो है वो कस्टमर कहलाता है, यानी प्लेजर, जो प्लेज करवा रहा है, और प्लेजी बैंक है जो कि प्लेज कर रहा है। नंबर 10 पॉइंट है हायरर और मालिक। ये स्पेशली जो हम चीजें लेते हैं ना एक साथ पे, वहां पर ये जो है ना बेहतरीन एग्जांपल हम दे सकते हैं उसकी। यानी अगर बैंक एक साथ में माल खरीदने के लिए गाहक को कर्जा फराहम करे, तो बैंक और गाहक के दरमियान एक रिश्ता कायम हो जाएगा। तो इस सूरत में बैंक जो है वो मालिक कहलाएगा। ठीक है, क्योंकि जब हम बैंक से कर्जा लेके कोई चीज लेंगे, तो जब तक हम बैंक को वो कर्जा की रकम वापस नहीं कर देते, उन अशिया की मलकियत बैंक के पास रहेगी। ठीक है, तो बैंक फिर क्या कहलाएगा? मालिक। जबकि हमने चीजें ली बैंक से, तो हम क्या कहलाएंगे? हायरर। यानी जब तक हम पैसे नहीं दे देते तो हम क्या कहलाएंगे? उन चीजों को किराए पे लेके यूज करने वाले। ठीक हो गया जी। सेम जैसे अफजल इलेक्ट्रॉनिक्स है, तो वहां पर हम एग्जांपल दे सकते हैं कि अफजल इलेक्ट्रॉनिक्स से अगर हम कोई मोबाइल लेते हैं या कोई बाइक लेते हैं, तो बाइक की जो ऑनरशिप है वो अफजल इलेक्ट्रॉनिक्स वालों की मलकियत होगी उस वक्त तक जब तक कि हम पेमेंट नहीं दे देते। तो जो हम किस्तें देंगे वो ये कंसिडर होगी हायर परचेज, कि हम उनसे मतलब महीने के महीने किस्त दे रहे हैं, तो एक महीने यूज करने की बाइक हम उनको पैसे दे रहे हैं। तो जैसे ही सारी किस्तें मुकम्मल हो जाएंगी, एक साथ मुकम्मल हो जाएंगी, तो फिर हम मालिक बन जाएंगे। तब तक हम हायरर ही रहेंगे। फिर बेटा नंबर 11 है दोस्ताना ताल्लुकात। तो बास दफा अपने गाहकों को दूसरे लोगों के मुतालिक दुरुस्त इंफॉर्मेशन दे के काबिल भरोसा मालूमात मुहैया करके बैंक इनसे दोस्ताना ताल्लुकात कायम कर देता है। ठीक है, यानी उन्होंने ट्रस्ट किया तो बैंक को बताया ना कि हमारी इंफॉर्मेशन के मुतालिक को पूछने आए तो उसको बता दीजिएगा, तो बैंक फिर उनके गुडविल को मद्देनजर रखते हुए तारीफ करता है कि ये माली तौर पर मुस्तहकम है, इनका लेन देन अच्छा है। तो इस तरह से आपस में दोस्ताना ताल्लुकात हो जाएंगे। फिर है जी नसीहतकार और नसीहतदार। तो बाज़ दफा बैंक जो है वो अपने गाहकों को माली मशवरा देता है, तो फिर एक रिश्ता कायम हो गया। बैंकर नसीहत करने वाला होगा, यानी नसीहतकार एडवाइजर, और गाहक नसीहत लेने वाला हो जाएगा, यानी नसीहतदार। तो बेटा इस क्वेश्चन के साथ हमें एक काम और करना है
کہ ایم سی کیوز، ٹھیک ہے، سارے ایم سی کیوز نہیں، میں ایم سی کیوز تو میں سارے کروا دیتا ہوں، لیکن جو شارٹ کوشچنز ہیں وہ چند ایک جو کہ ہم نے نہیں پڑھے اس چیپٹر میں وہ آپ کر لیں. پیج نمبر 219 پہ بینک کی تعریف کریں، یہ تو آلریڈی آپ کو پڑھا دیا. اس کے بعد بینک کے گاہک کی تعریف کریں، یہ بھی آلریڈی آپ پڑھ چکے ہیں. تو کوشچن نمبر 3 پہ آ جائیں، بینک کے انفرادی گاہک سے کیا مراد ہے؟ تو اس سے مراد ہے بیٹا جب بینک میں حساب ایک شخص تعلیم یافتہ ہو یا ان پڑھ کے نام سے کھولا جائے اور وہی واحد شخص بینک سے لین دین کرے تو اسے انفرادی گاہک کرتے ہیں. یعنی کوئی پڑھا لکھا ہے یا ان پڑھا ہے، اس نے بینک میں اکاؤنٹ اوپن کروا لیا، وہی آپریٹ کر رہا ہے، تو وہ کیا ہوگا؟ انفرادی گاہک. ٹھیک ہے. ہاں اگر ان پڑھ ہے تو یہ ہوگا کہ اس کے انگوٹھے کا نشان بھی جو ہے وہ چیک پہ ساتھ لیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور ادروائز سائن چلیں گے جو پڑھا لکھا ہے. ٹھیک ہو گیا جی. پھر جی 220 پیج پہ بینک کے گاہکوں کی اقسام بیان کریں. انفرادی گاہک ہیں شادی شدہ عورت، پردہ نشین عورت، کم سن یا نابالغ. اس کے بعد مشترکہ گاہک ہیں، متولی ہیں، کاروباری ادارے ہیں، واحد ملکیتی کاروبار ہیں، شراکتی فرمز ہیں، یا پھر مشترکہ سرمایہ کی کمپنی، تجارتی ادارے یا سرکاری ادارے. تو بیٹا نمبر 5 بینک کا مشترکہ گاہک کون ہوتا ہے؟ جب 2 یا 2 سے زیادہ لوگ مل کر ایک بینک اکاؤنٹ اوپن کرواتے ہیں مشترکہ، تو پھر وہ بینک کے مشترکہ گاہک کہلاتے ہیں. وہ بینک سے مشترکہ طور پر لین دین کر سکتے ہیں یا آپس میں سے کسی ایک کو نامینیٹ کر سکتے ہیں بینک کے ساتھ ڈیلنگ کرنے کے لیے. ٹھیک ہے. عام طور پہ شراکتی کاروبار میں ایسا ہوتا ہے. پھر جی نمبر 6 پوائنٹ، بینک کے نابالغ گاہک کے بارے میں وضاحت کریں. نابالغ گاہک سے مراد ہے کہ ایسا گاہک جس کی ایج 18 سال سے کم ہو، اس کو ہم کہتے ہیں نابالغ گاہک. جبکہ برطانیہ میں یہ ایج لیمٹ جو ہے وہ 21 ایئرس ہے. اگر کم سن یا نابالغ گاہک چاہے تو بینک میں اپنا کھاتا کھول سکتا ہے اور بینک کے ساتھ لین دین کر سکتا ہے. بس یہ ہوگا کہ نابالغ کسٹمر کو اوور ڈرافٹ کی سہولت میسر نہیں ہوتی، پر یہ چیک جاری کر سکتا ہے رقم نکلوانے کے لیے بینک سے. پھر نمبر 7 پوائنٹ چھوڑ دیں گے، یہ امپورٹنٹ نہیں ہے. نمبر 8 پوائنٹ، بینک اور گاہک کے درمیان کون کون سے تعلقات قائم ہو سکتے ہیں؟ تو یہ آپ نے پڑھا، قرضہ اور مقروض، تحویل دار اور تحویل کار، یہ سارے پوائنٹس وہی ہیں. ٹھیک ہے نا، اس کو آپ نے یاد کرنا ہے. پھر نمبر 9 ہے گاہک بطور قرضہ اور بینک بطور مقروض تعلقات کی وضاحت کریں. تو یہ بھی آپ نے پڑھ لیا، گاہک بطور قرضہ اور بینک بطور مقروض. ٹھیک ہے، یہ بھی کلیئر ہو گیا. پھر بینک کے راہن اور مرتہن کے بارے میں بھی آپ پڑھ چکے ہیں. ٹھیک ہو گیا. پھر بینک کے گاہک کے حقوق و فرائض. ٹھیک ہے، اس میں یہ ہے کہ جب ہم گاہک کے حقوق و فرائض کی بات کرتے ہیں تو فرائض میں بینکاری کے اوقات ہیں، زائد المیعاد چیک ہے، غیر متعلقہ افراد سے بچاؤ، بروقت وارننگ اور محتاط اجرا. حقوق کی بات کریں تو چیک جاری کرنے کا حق، پاس بک حاصل کرنے کا حق، تصحیح یعنی درستگی کا حق، مقدمے کا حق، امانتوں کی واپسی وغیرہ شامل ہے. سیم 12 بینک کے حقوق و فرائض، یہ بھی پڑھ لیا. اور پھر ایک بینکار کن وجوہات کی بنا پر گاہک سے تعلقات ختم کر لیتا ہے؟ تو اس میں بہت ساری وجوہات ہیں. یہ 13 نمبر ہے، گاہک کا پاگل ہو جانا، گاہک کا دیوالیہ ہو جانا، گاہک کی وفات، پھر رقم کی کمی، عدالت کے ذریعے، غیر منافع بخش جو ہے وہ کھاتا ہو ایسی صورت میں. اور گاہک ان صورتوں میں تعلقات جو ہے وہ منقطع کر لیتا ہے اگر رہائش تبدیل ہو جائے، کہیں دور چلا جائے، اعتماد نہ رہے بینک پہ،
गैर तसल्ली बख्श खिदमात हों बैंक की, या शरह सूद या मुनाफा का रेट जो है वो उसको सूट ना करे। और बहुत इंपॉर्टेंट है ये पॉइंट नंबर 15, मुतवल्ली ट्रस्टी। पेपर में कई दफा ये रिपीट हुआ है। तो मुतवल्ली या ट्रस्टी से मुराद ऐसा शख्स होता है जो जायदाद का निगरान मुकर्रर किया जाए। अक्सर बैंकों को ये काम सौंपा जाता है। असूली तौर पे बैंकों को ऐसे शख्स का हिसाब खोलने से गुरेज करना चाहिए, लेकिन अगर वो ट्रस्टी की हैसियत से खाता खोले तो बैंक को फिर ट्रस्ट डीड का मुतालबा करना चाहिए जिसमें से ट्रस्टी मुकर्रर किया जाए। ठीक हो गया बेटा? कोई अगर फिर भी पॉइंट आपको ना आए तो बिला झिझक आपने बेटा पूछना है। एमसीक्यूज की तरफ आए 223 पेज पे। तो नंबर 1 है एक शख्स जिसका किसी बैंक में खाता हो या इसी तरह का बैंक से कोई ताल्लुक हो तो वो बैंक का क्या कहलाता है? अलिफ मालिक, बे मकरूज, जीम सारफ और दाल गाहक। तो ज़ाहिर है किसी शख्स का बैंक में खाता है तो वो बैंक के लिए क्या होगा? गाहक कहलाएगा, तो दाल ऑप्शन। फिर नंबर 2 है जब बैंक रहन के तौर पर जायदाद अपने पास रख कर कर्जा जारी करता है तो बैंक क्या कहलाता है? तो हमने पढ़ा था रहन और मुर्तहन, तो बैंक क्या कहलाता है? मुर्तहन कहलाता है, यानी दाल पॉइंट। फिर नंबर 3 है अनपढ़ शख्स अपनी शनाख्त के लिए बैंक को मुहैया करता है। तो पैदाइश का सर्टिफिकेट नहीं, अंगूठे का निशान ये भी नहीं, और तस्वीर ये तो सब लोग जो है मुहैया करते हैं। ठीक है, तो ये इसमें पॉइंट जीम होगा। जॉइंट स्टॉक कंपनीज खाता खुलवा सकती हैं। तो हमें पढ़ा हुआ है कारोबारी हजरात कौन सा खाता खुलवाते हैं? चिल्लत खाता, यानी करंट अकाउंट। नंबर 5 जब तक मुदारबा के तहत गाहक को कर्जा फराहम किया जाता है तो बैंक क्या कहलाता है? ये भी हमने पढ़ा कि बैंक क्या कहलाता है? ज़ारब कहलाता है। तो यहां पे बे पॉइंट होगा। नंबर 6 है जब कोई गाहक बैंक में रकम जमा करवाता है तो ये क्या कहलाता है? ये कर्जा होता है बैंक के लिए, जिसे बैंक को कर्जा दिया। नंबर 7 क्लब, अमदाद बाहमी की अंजुमन, एसोसिएशन वगैरह अदारों के जिम्मे में आते हैं। ज़ाहिर है अंजुमन अमदाद बाहमी का मकसद नफ़ा कमाना नहीं है, एसोसिएशंस का मकसद नफ़ा कमाना नहीं है, तो बे पॉइंट यानी ये गैर तजारती अदारे कहलाते हैं। नंबर 8 है किसी भी सरकारी अदारे का सरबरा किस हैसियत से बैंक में अदारे का खाता खुलवाता है? तो जारी बात है वो जीम पॉइंट होगा, वो एक मुलाजम की हैसियत से बैंक में खाता खुलवाएगा। 9 नंबर पॉइंट अगर कोई बैंक में रकम जमा कराता है तो बैंक को गाहक के दरमियान पाया जाने वाला ताल्लुक कहलाएगा। यानी अगर बैंक में रकम जमा करवाएंगे तो बैंक और गाहक के दरमियान ताल्लुक कौन सा होगा? कर्जा और मकरूज का। क्लियर हो गया पॉइंट बेटा? यानी अलिफ पॉइंट। नंबर 10 दर्ज झैल में से कौन किसी दूसरे की जायदाद की देखभाल करता है? तो अलिफ पॉइंट मुतवल्ली ट्रस्टी, ये आपने शॉर्ट क्वेश्चन में पढ़ा। नंबर 11 अगर किसी सरकारी अदारे का बैंक में खाता खोला जाए तो इसकी क्या हैसियत होगी? तो इसकी हैसियत जैसे हमने पढ़ा कि एक आम आदमी के तौर पे उसको लिया जाएगा, तो फिर हैसियत भी क्या होगी? एक आम शख्स की, यानी बे पॉइंट। 12 है जी कौन सी इस्तिलाह गाहक की मौत की तस्दीक के बाद खाते के लिए इस्तेमाल की जाती है? तो उसके लिए जीम पॉइंट है मुतवफ़ी का खाता, यानी जो मर चुका हो। 13 पॉइंट एक शख्स जब बैंक में रकम जमा करवाता है, खाता खोलता है अपना, तो दोनों के दरमियान आगाज हो जाता है कौन सा? बैंक और गाहक के ताल्लुकात का आगाज हो जाता है, तो ये बे पॉइंट होगा। 14 है दर्ज झैल में कौन बैंक में खाता नहीं खुलवा सकता? तो फिर चारों पॉइंट पढ़ के आपको पता चल गया होगा कि जीम पॉइंट यानी पागल या ज़हनी मरीज। 15 बैंक और गाहक के दरमियान एक तहरीरी मुआहदा मौजूद होता है, किस सूरत में? तो जाहिर बात है वो तहरीरी मुआहदा क्या होता है? जब आप अकाउंट ओपन करवाते हैं तो फॉर्म फिल करते हैं, तो वो फॉर्म
जो है वो तहरीरी मुआहदा होता है। जीम पॉइंट खाता खोलने का फॉर्म। 16 है जी, मुश्तरका गाहक की सूरत में कर्जा की जिम्मेदारी किस पर होती है? तो जवाब है तमाम शिरका पर। अलिफ पॉइंट। बैंक और गाहक का ताल्लुक खत्म हो जाता है। 17 पॉइंट। तो इसमें दाल है, यानी गाहक के पागल हो साथ जाने से भी, दीवाना हो जाने से भी, मर जाने की सूरत में भी। फिर 18 पॉइंट है जी, बैंक अपने गाहक के चेक की अदायगी का पाबंद होता है अगर, तो दाल पॉइंट है, क्योंकि तीनों चीजें जो है वो कंसिडर करती हैं। खाते में रकम हो तो तब भी, चेक बाज़ाब्ता हो, प्रॉपर हो तब भी, हुकूमत ने कोई पाबंदी नहीं लगाई तब भी, तो दाल पॉइंट होगा। 19 है, बैंक और गाहक के ताल्लुकात किस नौइयत के होते हैं? तो फिर पढ़ा है किस नौइयत के आपने? कर्जा और मकरूज के, ऐसे ही है ना। एजेंट और प्रिंसिपल का भी आपने पढ़ा। फिर आपने पढ़ा जामन और जमानती के भी, तो इसलिए फिर क्या होगा? दाल पॉइंट, यानी दर्ज वाला तमाम। 20 है जी, किस गाहक के हकूक बैंक पर ज्यादा होते हैं? तो वो चाहे सेविंग अकाउंट हो, चाहे वो करंट अकाउंट होल्डर हो, चाहे वो फिक्स अकाउंट होल्डर हो, बैंक के लिए सब एक बराबर है। तो फिर यहां पे क्या होगा? दाल, सबके यकसा। 21, शादीशुदा औरत बैंक में अपना खाता खोल सकती है। कौन सा? बचत, म्यादी, चिल्लत। तो जवाब है तीनों में से कोई भी चाहे, तो दाल पॉइंट। 22, शादीशुदा औरत का बैंक में खाता खोलने के लिए पूछा जाता है। तो यहां पर शादीशुदा औरत के लिए लाजमी है कि उससे पूछा जाए उसके हावन का नाम, यानी अलिफ पॉइंट। ट्रस्टी से मुराद वो शख्स होता है जो किसी जायदाद का निगरान हो, यानी बे पॉइंट। और लास्ट है जी, अगर कंपनी पुरानी हो तो बैंक खाता खुलवाते वक्त पिछले कुछ सालों की तलब करता है। बैलेंस शीट, सालाना रिपोर्ट, तो जवाब है दोनों, अलिफ और बे। तो जी बेटा, उम्मीद है कि पॉइंट्स आपके क्लियर हो चुके होंगे। कोई प्रॉब्लम हो तो आपने प्रॉपर पूछना है। अल्लाह आपको कामयाब करे। अल्लाह हाफ़िज़।